बुलेटिन का आगाज करेंगे इंतहाई अफसोसनाक खबर के साथ। ईद पर नए कपड़ों का बंदोबस्त ना हो सका। फैसलाबाद के गरीब शहरी ने बीवी से झगड़े के बाद अपने 4 बच्चे, 3 बेटियां और 1 बेटा नहर में फेंक दिए। बीवी को बताया कि बच्चे रिश्तेदारों के घर पर छोड़ आया है। 4 रोज बाद भी बच्चे वापस न आए तो बेगम ने पुलिस में शौहर के खिलाफ बच्चों को गायब करने की शिकायत दर्ज कराई। हिरासत में लेने पर मुलजिम ने इतराफ जुर्म कर लिया। बताया कि बच्चों को शेखपुरा की भिक्की नहर में फेंक दिया है। बच्चों की तलाश के लिए नहर में रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। नुमाइंदा जियो न्यूज़ इरफानुल्लाह और शेख अहद हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जानेंगे। इरफान, सबसे पहले आपकी जानिब आते हैं, कैसा संगदिल बाप था, क्या हुआ? जी बिल्कुल, ये बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या है। यहाँ बंडाला का इलाका है, ये नवाही इलाका है। यहाँ पे ये मौसम नामी शख्स था जो कि आजकल बेरोजगार था। इसका अपनी बीवी के साथ जो था 23 अप्रैल को झगड़ा हुआ था। इसके बाद जो बीवी थी वो अपने वालिदैन के पास चली गई थी और उसके बाद बीवी के फोन पे इससे राब्ता करती रही। उसने अपनी बीवी को बताया कि मैंने जो है गुस्से में आके जो तैश में आके जो बच्चे हैं वो नहर में फेंक दिए हैं। जिसके बाद जो खातून है उसने खुलने वाला पुलिस से राब्ता किया था और पुलिस ने इस शख्स मौसम को हिरासत में लिया। हिरासत में इसने जी, आप क्या वजूहात बनी इस अफसोसनाक वाक़े की, उससे हमें आगाह करे थे। शेख सुहेल अहद हमारे साथ मौजूद हैं। सुहेल अहद, ये बताइएगा रेस्क्यू ऑपरेशन के बारे में क्या इत्तलात हैं, कहाँ तक पहुंचा है? जी, इस बारे में मेरी बात DPO शेखपुरा गुलाम बशीर मेकल साहब से हुई है। उनका कहना है कि हमारा अमला थाना भिक्की में फैसलाबाद पुलिस का इंतजार कर रहा है। जो भी फैसलाबाद पुलिस और थाना खुलने वाले का अमला वहां आएगा मुल्कों को लेकर, उसके साथ ही बच्चों की तलाश का शुरू कर दिया। शुक्रिया आपका शेख सुहेल अहद। इरफानुल्लाह हमारे नुमाइंदगान हमें अपडेट कर रहे थे। इस वाक़े के बारे में आपको मजीद भी अपडेट करते रहेंगे। फिलहाल आगे बढ़ते हैं, आपको ये बताते हैं कि रहनुमा नून लीग परवेज रशीद ने अपने एक बयान में कहा है कि कोरोना गिद्ध की तरह बेबस अवाम के सरों पर मौत का रक्स करते मंडला रहा है। ज़रूरत ऑक्सीजन, वेंटिलेटर्स और वैक्सीन की है, लेकिन संगदिल और लापरवाह हुक्मरान वोटिंग मशीनों की टॉफियां बांट रहे हैं। जैसे बच्चा दूध के लिए बिलक रहा हो और उसे दुल्हन लाकर देने के वादे पर टरखाया जाए। परवेज रशीद ने सोशल मीडिया पर अपने तबसरे के आखिर में लिखा, शब गुजरे तो सहर देखें। NA 249 इलेक्शन कमीशन ने मिफ्ता इस्माइल की वोटों की दोबारा गिनती से मुतालिक दरखास्त मंजूर कर ली। 6 मई को रिटर्निंग ऑफिसर के दफ्तर में वोटों की दोबारा गिनती होगी। मिफ्ता इस्माइल के वकील सलमान अकरम बराजा ने कहा कि 276 में से 167 पोलिंग स्टेशन पर हमारे पोलिंग एजेंट्स को फॉर्म 45 फराहम किए गए, किसी पोलिंग एजेंट के दस्तखत इस पर नहीं। पीपल्स पार्टी के वकील लतीफ हुसैन ने कहा कि पोलिंग के दौरान और बाद मुस्लिम लीग नून ने RO या इलेक्शन कमीशन से कोई शिकायत नहीं की। रात 2:30 बजे हारने के बाद दरखास्त दायर की। इलेक्शन कमीशन ने मिफ्ता इस्माइल की NA 249 पर दोबारा गिनती की दरखास्त पर फैसला सुना दिया। मिफ्ता इस्माइल की दोबारा गिनती की दरखास्त मंजूर करते हुए 6 मई को तमाम जमातों को सुबह 9 बजे RO ऑफिस पहुंचने का हुक्म दे दिया। मिफ्ता इस्माइल के वकील सलमान अकरम राजा ने कहा कि 276 पोलिंग स्टेशन में से उनके पोलिंग एजेंट्स को 167 फॉर्म 45 ऐसे मिले जिन पर किसी पोलिंग एजेंट के दस्तखत नहीं थे। किसी भी प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने फॉर्म 46 जारी नहीं किया। हमारे पास 2 फॉर्म 45 ऐसे हैं जिनमें मिफ्ता इस्माइल के वोट RO के पास मौजूद फॉर्म 45 से ज्यादा हैं। कादिर बंदोखेल के वकील लतीफ खोसा का कहना था कि जीत का मार्जिन 5% से ज्यादा हो तो दोबारा गिनती नहीं हो सकती। तहरीके लब्बैक के वकील ने कहा कि हमें फॉर्म 46 नहीं दिए गए। पोलिंग स्टेशन 261 से पोलिंग एजेंट्स को नताइज से पहले बाहर निकाल दिया गया था। नौशीन यूसुफ, जियो न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर आला पंजाब की मुआविन ख़ुसूसी डॉक्टर फिरदौस आशिक कावान ने कहा है कि वफाकी हुकूमत ने रिफॉर्म्स मुतारिफ कराई हैं, लेकिन शाही ख़ानदान के हवारी मुखालिफत में बाहर निकल आए हैं। लाहौर से जवाद मलिक की रिपोर्ट। फिरदौस आशिक कमान और सेनेटर एजाज चौधरी ने बरकत मार्केट रमज़ान बाजार में मुख्तलिफ स्टॉल्स का दौरा किया और अश्तियाक के मेयार का जायजा लिया। मीडिया से गुफ्तगू में फिरदौस आशिक कमान का कहना था कि ज़िले इंतज़ामिया और हुकूमत गाड़ी के 2 पहिए हैं और आवाम को जवाबदेह हैं। माफ़ी मांगनी है तो आवाम से मांगनी है। गधे और घोड़े एक अस्तबल नहीं बांधे जाएंगे। चीफ सेक्रेटरी को यकतरफा रिपोर्ट देखकर बयान नहीं देना चाहिए था। फिरदौस आशिक का कहना था कि पंजाब के अवाम शोबाज शरीफ के मिसाली इक़दामात को ही भुगत रहे हैं। उन मिसाली इक़दामात का ही खमियाजा आज ये कौम भुगत रही है कि उन्होंने इसी सूबे को 1200 अरब का मकरूज़ किया और जो मंसूबे इस अवाम की बेहतरी के लिए होने चाहिए थे वो उन्होंने बड़े बड़े कमीशन और किकबैक्स के लिए शुरू किए।
جس کی قیمت آج یہ قوم ادا کر رہی ہے۔ سینیٹر اعجاز چودھری کا کہنا تھا کہ پوری پارٹی فردوس اشکوان کے ساتھ کھڑی ہے۔ بیوروکریسی سیاسی پارٹی نہیں، اس کی ذمہ داری احکامات کی بجاوری ہے۔ بیوروکریسی سیاسی پارٹی نہیں ہوتی، اس لیے یہ دونوں حکومت اور سیاسی جماعت ذمہ دار ہوتے ہیں اور بیوروکریسی ان کے احکامات کو لے کر چلنے کی پابند ہوتی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے زرعی اراضی پر ہاؤسنگ سوسائٹیز بنانے کے خلاف درخواست پر سماعت ملتوی کر دی اور آئندہ سماعت پر اراضی کی رجسٹریشن کے طریقہ کار پر دلائل دینے کی ہدایت کی۔ عدالت نے ریمارکس دی کہ بیرون ملک گرین ایریاز سے ایک پتا بھی ادھر سے ادھر نہیں ہوتا، یہاں پر گرین ایریاز پر بڑے بڑے پختہ گھر بنائے جا رہے ہیں۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ مسٹر جسٹس قاسم خان نے زرعی اراضی پر ہاؤسنگ سوسائٹیز بنانے کے خلاف درخواست پر سماعت کی۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے حیرت کا اظہار کیا کہ بلند و بالا عمارتوں کی طرف نہیں گئے بلکہ گرین ایریاز پر بڑے بڑے گھر بنا رہے ہیں۔ ناروے نے قرار دیا کہ گرین ایریاز میں سے ایک پتا بھی ادھر ادھر نہیں کر سکتے۔ چیف جسٹس نے باور کرایا کہ جس فرد نے 2 کنال کا پلاٹ لے لیا ہے تو وہ بھی اس نے اپنی زندگی کی جمع پونجی جمع کر کے حاصل کیا ہے۔ 1 ملین گھر زرعی اراضی پر بن چکے ہیں، انہیں کون گرائے گا؟ شاید پنجاب کا ذمہ دارانہ مزاج ہم وراثت میں لے رہے ہیں۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے کہا کہ ذہن تبدیل نہیں کیے جنہیں تبدیل کرنے کی ضرورت تھی۔ سماعت کے دوران سرکاری وکیل نے بتایا کہ LDA ایکٹ کی خلاف ورزی کرنے والے کو جرمانے اور قید کی سزا مقرر کی گئی ہے۔ لے آؤٹ پلان کے بغیر ہاؤسنگ سوسائٹی بنانے والے پر جرمانے عائد کیے جا سکتے ہیں۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ LDA نے اس قانون پر بھی عمل کیا ہے۔ سرکاری وکیل نے بتایا کہ یہی تو المیہ ہے، LDA کے قانون پر عمل درآمد ہو جاتا تو آج یہ کیسز نیب کو نہ جا رہے ہوتے۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر LDA میں زمین رجسٹریشن کے طریقہ کار پر دلائل دینے کا حکم دے دیا۔ کورونا وائرس سے بچاؤ کی ویکسین کے لیے شناختی کارڈ ضروری ہے، لیکن اولڈ ایج ہومز میں جان بوجھ کر لاوارث چھوڑ دیے گئے بزرگوں کی اکثریت کے پاس شناختی کارڈ ہی موجود نہیں۔ انیبا ضمیر شاہ کی رپورٹ دیکھیے۔ کورونا وائرس ویکسینیشن پروگرام کے تحت بزرگ شہریوں کو ویکسین لگائی جا رہی ہے۔ اس وقت ہم ایدی اولڈ ایج ہوم میں موجود ہیں۔ ایدی سینٹر کے 3 بزرگ شہریوں کے سینٹر اس وقت کراچی میں کام کر رہے ہیں، جہاں پہ 100 سے زائد بزرگ موجود ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ ان میں سے بہت سے بزرگ شہری ایسے ہیں جن کے پاس CNIC موجود ہی نہیں ہے۔ آئیے انہی سے بات کرتے ہیں۔ یہ بزرگ تو لاوارث بزرگ ہیں، ان کے پاس NIC نہیں ہے، ان کو بھی ویکسینیشن کی بہت اشد ضرورت ہے۔ لہذا گورنمنٹ کو چاہیے کہ ایسا کوئی طریقہ کار بنائے جس سے یہ سینٹر ہمارے اولڈ ہوم میں آ کے ان کو ویکسین لگائیں تاکہ یہ اس موذی مرض سے بچ سکیں۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ جتنے لوگ بھی ہیں خاص طور پہ ایدی سینٹر میں بزرگ، ان سب کی ویکسینیشن کی جائے، چاہے ان کے پاس CNC ہو یا نہ ہو۔ پوری دنیا میں جو سینئر سٹیزنز ہوتے ہیں ان کو ہر قسم کی سہولیات پوری دنیا میں مہیا کی جاتی ہیں، تو کیا ہم دنیا سے باہر کچھ سن نہیں سکتے، کچھ بول نہیں سکتے، کچھ اس میں بلائنڈ ہیں، لیکن یہ کہ سب کا موٹیو یہی ہے کیونکہ ڈیلی نیوز سنتے ہیں یہ لوگ اور ڈیلی گھبراتے ہیں اور ایک دوسرے سے ہم نے بہت انہوں نے احتیاط بھی رکھی ہوئی ہے، لیکن دا تھنگ از دس کہ گورنمنٹ سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز کچھ بھی کر کے ان کی ویکسینیشن ایز سون ایز پاسبل جتنی جلدی ہو ان کی کروائی جائے۔ ان میں سے بہت سے بزرگ شہری ایسے ہیں جن کے پاس CNIC موجود ہی نہیں، اور جن کے پاس ہے وہ کہتے ہیں کہ اب ان کی صحت اس بات کی اجازت نہیں دیتی کہ وہ گھنٹوں لمبی قطاروں میں لگ کر ویکسین لگانے کا انتظار کریں۔ اس لیے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ جہاں مقیم ہیں، جہاں رہائش پذیر ہیں، وہیں انہیں ویکسین کی سہولت فراہم کی جائے۔ کیمرامین الطاف حسین کے ساتھ انیبا ضمیر شاہ، جیو نیوز، کراچی۔ کراچی کے علاقے عیسیٰ نگری میں 4 سالہ بچی سے مبینہ زیادتی کا واقعہ رپورٹ ہوا ہے۔ پولیس کے مطابق بچی ایک گھر میں ٹیوشن پڑھنے جاتی تھی۔ اہل محلہ کا الزام ہے کہ خاتون کے بھائی نے بچی سے مبینہ زیادتی کی۔ ملزم کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ متاثرہ بچی اپنے اہل خانہ کے ساتھ ہے۔ واقعے کے خلاف علاقے کے عوام سڑک پر نکل آئے، احتجاجی مظاہرہ کیا۔